नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अजीज तरीन दोस्तों, सबसे पहले अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र एहसान कि उसने हम लोगों को एक बहुत ही बाबरकत और बहुत ही कीमती मौका अता फरमाया कि हम लोग कुछ ऐसी चीज़ों को सीखने और समझने की कोशिश करें जिसका ताल्लुक बराह रास्त के भेजे हुए कलाम और उसकी भेजी हुई किताब से है। तो ये हम तमाम के लिए बहुत ही खुशकिस्मती की बात है। अल्लाह ताला हमारी इस मजलिस को बाबरकत भी बनाए और मसीद भी बनाए और हमें इस कुरान से करीब तर होने की तौफीक दे। हाँ, मैं थोड़ा सा प्रॉब्लम है मेरे साथ उसका, इंटरनेट का। मैं अभी आया हुआ था अपने होम टाउन आदमगढ़, तो इस वजह से मैं बहुत ही मादरत खा हूँ कि कैमरा ऑन करने की सूरत में परेशानी होगी नेटवर्क में, और उम्मीद है इंशाल्लाह कि वो आवाज़ साफ रहेगी। कोशिश ये रहेगी कि मुख्तसर में एक ओवरव्यू पेश कर दें हम उलूमुल कुरान से मुताल्लिक जो गुफ्तगूएं उलमा ने की हैं और जो मौजूद है हमारे यहाँ, और उसके बाद फिर इंशाल्लाह जो ओपन सेशन रहेगा उसमें हम लोग एक दूसरे से उसको मजीद डेप्थ में जाके समझने की और गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। तो हम अपनी गुफ्तगू को दो हिस्सों में रखने की कोशिश करेंगे। एक मुख्तसर हिस्सा होगा जो उलूमुल कुरान की तारीख से मुताल्लिक होगा, तारीखी उसकी जो डेवलपमेंट हुआ है, उसमें जो नशर जो हुई है उसकी, उससे मुताल्लिक एक सरसरी उसका तारुफ या ओवरव्यू पेश करेंगे। और एक हिस्सा जो होगा वो उसके मौज़ूआत से मुताल्लिक, उसमें जो गुफ्तगूएं हुई हैं, जो कंटेंट है उसका, उस पर एक गुफ्तगू रखेंगे। तो इसके तारीखी मरहले के हवाले से जैसा कि हम लोग वाकिफ हैं, अल्लाह के रसूल के ज़माने में जो है वो कुरान नाजिल हुआ, और सहाबा किराम अल्लाह के रसूल के जो ज़माने के लोग थे वो उस कुरान को पढ़ते थे, समझते थे, और अमूमन वो समझ जाते थे। बसा औकात बहुत ही कभी कभी ऐसा होता था कि उनको ज़रूरत पेश आती थी और वो अल्लाह के रसूल के पास जाके दरियाफ्त करते थे, उसकी वजाहत तलब करते थे, और ऐसे में वो अल्लाह के रसूल बहुत सी चीज़ों को उनके सामने पेश कर देते थे, बयान कर देते थे। उन लोगों को ज़रूरत कम पेश आती थी। उसकी एक वजह ये थी कि जब कुरान नाजिल हो रहा था तो उस वक्त वो सारे वसाइल और वो सारे जो टूल्स थे, वो जो सारे प्री रिक्विजिट थे, वो सब ऑलरेडी उस कौम में या उस उन लोगों में मौजूद थे। उस कंटेक्स्ट को वो लोग खुद बज़ाहिर उसके पार्ट थे, उसका हिस्सा थे। उस लैंग्वेज के वो ओरिजिनल और बिल्कुल ही बहुत ही मतलब स्टैंडर्ड लेवल के उसके कैरियर थे, उसको उठाने वाले थे, उससे वाकिफ थे, उसके हामिल थे। तो एक बड़ा हिस्सा या जो असल हिस्सा था वो उनके अंदर पहले से वो कैपेसिटी जो थी वो उनके अंदर मौजूद थी। तो ऐसे में उमूमन जो है वो समझ जाते थे, लेकिन कभी जरूरत पड़ती थी तो ऐसे में वो पूछ लेते थे। चुनांचे उनके जमाने में जो असल अहमियत थी वो कुरान मजीद के अल्फाज की थी। कुरान मजीद के अल्फाज उनके सामने रहे और वही उनके लिए बड़ी हद तक काफी होता था। चुनांचे हम लोगों को मालूम है और सही मुस्लिम की मशहूर रवायत है कि अल्लाह के रसूल ने उस जमाने के लिए बाकायदा ताकीद करी थी कि देखो अभी जो है मुझसे सिवाय कुरान के कोई चीज मत लिखो, कोई चीज अपने पास महफूज मत रखो। उसकी वजह यह थी कि कुरान मजीद उन लोगों के लिए उस वक्त काफी था, उसके पैगाम को समझने के लिए और उसकी तालीमात को समझने के लिए। वो जो हदीस है बहुत ही मशहूर, उसके अल्फाज कुछ इस तरीके से हैं कि, तो वो सही मुस्लिम की रवायत है अबू सईद अल खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से, और उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ला तक्तुबू अन्नी व मन कतब अन्नी गैर अल कुरान फलयुमहिहु व हद्दिसु अन्नी वला हरज व मन कतब अलैहि मुतअम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। मुझसे कुरान के अलावा कोई चीज मत लिखना तुम लोग, और यहाँ तक कि अगर तुमने कोई चीज लिख रखी हो तो उसको मिटा दो, खत्म कर डालो। अलबत्ता मेरी बातें जो है वो दूसरों तक बयान करो, यानी लिखो मत, महफूज मत करो। अलबत्ता एक दूसरे से शेयर जो है वो कर सकते हो, इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो ये वो दौर था जब उन लोगों के लिए कुरान मजीद के अल्फाज और कुरान मजीद का जो टेक्स्ट था वो बड़ी हद तक काफी था, और जो कसर बचती थी उसके लिए अल्लाह के रसूल उनके दरमियान मौजूद थे। चुनांचा अहादीस की किताबों में और तफासिर की किताबों में हम देखेंगे कि कुछ मिसालें मौजूद हैं हमारे पास की सहाबा किराम पे फला आयत का जो है वो मफहूम थोड़ा सा गैर वाज़ेह हुआ या थोड़ा सा कंफ्यूज रहा, तो उन्होंने फौरन अल्लाह के रसूल से दरियाफ्त किया कि अल्लाह के रसूल इस आयत का क्या मतलब है, और आपने उसके बाद उस मतलब को बयान किया। उसके बाद जब वक्त आगे गुजरा और मुख्तलिफ दूसरी कौमें शामिल हुई, कुरान को जो है वो दूसरों के दरमियान पहुंचाना हुआ, उन लोगों के दरमियान जिनके यहाँ लैंग्वेज का भी मसला था, जिनके यहाँ कंटेक्स्ट का भी मसला था, और मुख्तलिफ दूसरे मसाइल। तो ऐसे में फिर तारीखी तौर पे यह हुआ कि जो अहादीस की जब तदवीन शुरू हुई दूसरी सदी में खास करके या पहली सदी के अवाखिर में, तो अहादीस की किताबों में एक बाब रखा जाता था तफसीर के हवाले से। गोया वो
कवर करता था कुरान, उलूमुल कुरान या तफसीर के मतालिब को, उसके हिस्से को, उसके मफाहिम को उसके जरिए कवर करने की कोशिश की जाती। उसके बाद फिर अगला मरहला ये हुआ कि वो रवायात जो तफासिर से मुताल्लिक थी, उन रवायात को बिल्कुल अलग करके तफसीरी शक्ल में एक अलग किताब में पेश करने का एक सिलसिला शुरू हुआ, जिसकी एक कई मिसालें हैं। हमारे पास जो मौजूद और मशहूर मिसाल है वो तबरी की है। तो तबरी ने जो है वो उन रवायात को जमा कर दिया अहादीस की मुख्तलिफ दर्जनों किताबों से, जिसका ताल्लुक कुरान की तफसीर से था। साथ ही साथ आगे पीछे ये भी रहा कि बहुत से उलमा ने ये महसूस किया कि कुरान के कुछ उलूम ऐसे हैं, कुछ मतालिब ऐसे हैं, कुछ तसव्वुरात ऐसे हैं जिनको बाकायदा पेश करना जरूरी है लोगों की वजाहत के लिए, लोगों की मारिफत के लिए। तो उन्होंने उसमें किताबें लिखी। मिसाल के तौर पे किसी ने जो है वो इस तरीके से लिख दिया, तो ये किताब नासिख और मनसूख के ऊपर, या किसी ने कोई ऐसी किताब लिख दी जिसका ताल्लुक जो है वो मक्की और मदनी जो है कंसेप्ट है उसके वजाहत के ताल्लुक से हो। तो इस तरीके से उन्होंने मुख्तलिफ अलग अलग कंसेप्ट या अलग अलग असबाब नुज़ूल के ऊपर जो है वो किसी ने लिख दिया। तो ये सिलसिला रहा एक जमाने तक। एजाजुल कुरान पे लिख दिया किसी ने, इस तरीके से रहा मामला। अक़सामुल कुरान पे लिख दिया किसी ने, क़िराअत पे लिख दिया किसी ने। उसके बाद फिर अगला जब मरहला आया तो उसमें जो है लोगों ने सोचा कि ये जो बिखरी हुई बहसें हैं और वो बहसें जिनका ताल्लुक कुरान को समझने से है और कुरान के मानी को दरियाफ्त करने से है, उन उलूम को इकट्ठा करके एक फन की शक्ल में पेश किया जाए ताकि लोगों के लिए वो सहूलत हो। या दूसरे लफ्जों में ये समझें कि उलूम के इर्तिका का ये नॉर्मल प्रोसेस है कि एक चीज शुरू होती है, मुख्तलिफ उसके डायमेंशन जो है वो लोग एक्सप्लोर करते हैं, डिस्कवर करते हैं और फिर आखिर में जाके उसको ऑर्गेनाइज करते हैं, तरतीब में लेके आते हैं। तो इस तरीके से फिर लोगों ने उसको मुरतब किया और उस मुरतब करने में बहुत सी किताबें अलग अलग अदवार में जो है मुरतब हुई। उसमें जो मशहूर किताबें हैं जो हमारे यहाँ बहुत ही ज्यादा रेफरेंस के लिए इस्तेमाल होती हैं, उसमें हम देखेंगे कि बहुत ही मशहूर आलिम है बदरुद्दीन जरकशी, जरकशी के नाम से मशहूर हैं। तो उनकी किताब है अल बुरहान फी उलूमिल कुरान, ये बहुत मशहूर है, हमारे यहाँ रेफरेंस के तौर पे यूज होती है। उसके बाद फिर एक मशहूर किताब है सुयूती की अल इत्कान फी उलूमिल कुरान, ये भी बहुत ज्यादा मशहूर है हमारे यहाँ रेफरेंस के तौर पे। ये दो मेजर किताबें हैं। उसके बाद फिर जब दौरे हदीस यानी दौरे जदीद शुरू हुआ, जिसमें एक बड़ा एक्सप्लोजन हुआ उलूम इस्लामिया का भी और उससे पहले दूसरे उलूम का भी, तो वसाइल भी बढ़े, फैसिलिटीज बढ़ी, लोगों के पास आसानियां पैदा हुई। तो ऐसे में फिर जो रफ्तार थी, तमाम चीजों की रफ्तार वो तेज हुई। तो ऐसे में फिर एक बड़ी तवज्जो कह ले कि वो उलूमुल कुरान पे भी गई। और ये तवज्जो भी देखें अगर तो दोनों तरह की रही, यानी दौर जदीद में भी उलूमुल कुरान से मुताल्लिक जो कोशिशें और जो काम हुए हैं वो दोनों किस्म के हैं। एक का ताल्लुक जो है वो अलग अलग पहलुओं से उन मखसूस पहलुओं को कवर करने से मुताल्लिक है। तो अब मिसाल के तौर पे एक मशहूर मिस्री अदीब और मुफक्किर और इस्लामी स्कॉलर हैं मुस्तफ़ा सादिक राफिई। तो उनकी जो है किताब एजाजुल कुरान है, जो एजाज के और बलागत के, और चूंकि वो अदीब थे, एक बड़े अदीब थे अरबी जुबान के, तो उसको उन्होंने कवर किया, उसको टच करने की कोशिश करी। इसी तरीके से सैयद कुतुब शहीद रहमतुल्लाह अलैह हैं, तो उन्होंने जो है वो बलागत और बयान इसके हवाले से जो है वो उन पहलुओं को बहुत ज्यादा फनी तौर पे और इल्मी तौर पे पेश करने की कोशिश करी। चुनांचे उनकी बहुत मशहूर किताब है तस्वीरुल फन्नी फिल कुरान, बहुत ही खास किताब है। इसी तरीके से दूसरे लोगों ने भी अब्दुल्ला दराज करके एक मशहूर आलिम है, वो भी मिस्र के थे और उनकी किताबें इंग्लिश में ट्रांसलेट हुई हैं, बहुत ही आला दर्जे की, बड़े अच्छे एक अंग्रेजी राइटर है मुसलमान। उन्होंने जो है गालबन वही है जिन्होंने सैयद कुतुब की फी ज़िलालुल कुरान का भी मुकम्मल अंग्रेजी तर्जुमा किया है। तो उन्होंने अब्दुल्ला दराज की किताबों का भी तर्जुमा किया। तो अन्नबाउल अजीम करके उनकी किताब है जो उलूमुल कुरान के हवाले से जदीद जो लिटरेचर है उसमें एक बहुत अहम गोया की एडिशन है या काम है। इस तरीके से और भी बहुत से लोगों ने किताबें लिखी और बहुत सी किताबें थी जिसका ताल्लुक जो है वो कम्प्रिहेंसिव था, कि उन्होंने तमाम चीजों को उलूमुल कुरान से मुताल्लिक जमा करके और उसको पेश करने की कोशिश करी। तो उसमें एक मशहूर किताब है, वो भी रेफरेंस के तौर पे यूज होती है, अज़रकानी करके मशहूर है, उनका पूरा नाम है मोहम्मद अब्दुल अज़ीम अज़रकानी। तो ज़रकानी की किताब है मनाहिलुल इरफान फी उलूमिल कुरान। तो इस किताब में कोशिश की गई है, दो जिल्दों में है ये किताब, तो इसमें कोशिश की गई है कि एक बड़े हिस्से को या तमाम मबाहिस को जो है वो जमा करें। इसी तरीके से एक मशहूर किताब है सबही सालेह करके एक मशहूर आलिम है,
اور وہ بھی جلدی ہی چھپی ہے، مباحث فی علوم القرآن، جلدی کا مطلب یہ کہ ریسنٹ اس میں دور جدید میں، تو اس کا نام ہے مباحث فی علوم القرآن. اور اس کتاب کا سبھی صالح کا ترجمہ جو ہے وہ اردو میں ہوا ہے، جو پاکستان سے تو شائع ہوا ہے، البتہ ہندوستان سے ہوا ہے کہ نہیں وہ میرے علم میں نہیں ہے. اسی طریقے سے بہت ہی مشہور اس وقت جو ہے وہ یوز ہو رہی ہے ریفرنس کے طور پہ، اور بہت ہی جدید عالم ہے مصری، ڈاکٹر منا القطان. تو منا القطان کی مباحث فی علوم القرآن کے نام سے وہ بھی بہت مشہور ہے. اسی طریقے سے اور بھی بہت سی کتابیں ہیں جو اس موضوع پہ کور کرتی ہیں. احمد حسن فرحات کر کے ایک شام کے بڑے عالم ہیں، تو ان کی کتاب ہے فی علوم القرآن کے نام سے. تو اس طریقے سے یہ ایک اوور ویو ہے تاریخی طور پہ کس طریقے سے اس کا آغاز ہوا، ڈیولپمنٹ ہوا، اور اس کے بعد پھر آج یہاں تک پہنچائیے. یہ ایک پہلا حصہ تھا ہمارے گفتگو سے متعلق. اچھا، اب ہم آتے ہیں دوسرے حصے کی طرف، اور وہ ہے کنٹینٹ سے متعلق، موضوعات سے متعلق. تو عموماً جو ہے علوم القرآن میں جن گفتگوؤں کو پیش کیا گیا ہے، جن گفتگوؤں پہ فوکس رہا ہے، ان میں ایک بہت بنیادی اور ابتدائی گفتگو جو ہوتی ہے وہ قرآن کی جمع سے متعلق، اس کی تدوین سے متعلق، اس کی ترتیب سے متعلق. تو یہ ایک بڑا موضوع ہے جس کو تاریخ القرآن بھی کہہ سکتے ہیں، جمع القرآن، تدوین القرآن. تو یہ ایک بڑا اہم موضوع ہے جس پہ تقریباً علوم القرآن کی تمام کتابوں میں ایک تفصیلی جو ہے وہ بحث اور گفتگو ملتی ہے، کیونکہ اس کا اثر جو ہے وہ بہت ہی اہم ہے بقیہ تمام موضوعات پہ بھی علوم القرآن سے متعلق. اسی طریقے سے ایک بہت ہی اہم گفتگو جو ہے وہ اسباب نزول کی ملے گی علوم القرآن کی کتابوں میں. ہم لوگ اردو میں عام طور سے تفاسیر میں شان نزول کے لفظ بھی استعمال کرتے ہیں، آیات کا شان نزول کیا ہے، تو وہ اسباب نزول یا شان نزول کا ایک بہت اہم حصہ ہے. اسی طریقے سے ایک بہت اہم گفتگو جو ہے وہ مکی اور مدنی آیات یا مکی اور مدنی صورتوں کے حوالے سے بھی ہے. ایک بہت اہم گفتگو جو ہے وہ ہم ان تمام گفتگوؤں کو تھوڑا تھوڑا وضاحت کریں گے، ابھی ہم صرف گنا رہے ہیں. اسی طریقے سے ایک بہت اہم گفتگو جو ہے وہ ناسخ اور منسوخ کے حوالے سے کی جاتی ہے، نسخ کے حوالے سے کی جاتی ہے. ایک اہم گفتگو جو ہے وہ محکم اور متشابہ کے حوالے سے کی جاتی ہے. اسی طریقے سے ایک گفتگو جو ہے وہ اقسام القرآن کے حوالے سے کی جاتی ہے. تاریخ القرآن کے حوالے میں جو گفتگو ہوتی ہے اس میں ایک اہم حصہ جو ہے وہ قراءات سے متعلق بھی ہوتا ہے، وہ بھی گفتگو کی جاتی ہے وہاں پہ. اسی طریقے سے اس میں جو شروط اور قواعد ہے ایک مفسر کے لیے یا تفسیر کے لیے، اس پہ بھی گفتگو کی جاتی ہے. وہ کیا شرائط ہیں جو ایک مفسر کے اندر ہونے ضروری ہیں قبل اس کے کہ وہ تفسیر کرنا شروع کرے، اور وہ کیا قواعد ہیں جن قواعد کی بنیاد پہ تفسیر ہونی چاہیے. اسی طریقے سے اقسام القرآن کا معاملہ ہے، اقسام القرآن پہ گفتگو ہوتی ہے، قسم کے کیا معاملہ ہے قرآن میں. تو یہ جو ہے وہ کچھ بنیادی چیزیں ہیں جس پہ گفتگو ہوتی ہے. ہم چونکہ تفصیلی گفتگویں ہیں اور تفصیلی مضامین ہیں، کئی موضوعات ہیں، تو شاید ہم سب کا احاطہ نہ کر سکیں، البتہ ہم جو ہے وہ ایک اوور ویو تمام اس کا پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. شروع کرتے ہیں ہم جمع و تدوین قرآن سے. عموماً تاریخ القرآن کے حوالے سے اس بات پہ اتفاق ہے لوگوں کا، اتفاق نہیں کہہ سکتے، عمومی یا ایک بھاری رائے یہ ہے علماء کے درمیان کہ اللہ کے رسول کی جب وفات ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس وقت جو ہے وہ قرآن مجید کی تدوین نہیں ہوئی تھی. قرآن مجید ایک تدوین اس کی مکمل طور سے نہیں ہوئی تھی، اور وہ حضرت ابوبکر کے دور میں ہوئی ہے، اور اس کے بعد پھر اس کا ایک طریقے سے فائنل ورژن جو تدوین کا تیار ہوا ہے وہ حضرت عثمان کے دور میں ہوا ہے. یہ ایک بڑی نوشن ہے جو عموماً ہمارے یہاں کتابوں میں ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور رائے بھی موجود ہے، البتہ وہ رائے تعداد کے لحاظ سے دیکھیں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ جمہور یا ایک بڑی رائے کے مقابلے میں کم لوگ اس کے ماننے والے ہیں. اور وہ رائے یہ ہے کہ قرآن مجید کی مکمل تدوین اور مکمل ترتیب جو ہے وہ اللہ کے رسول کے زمانے ہی میں ہو گئی تھی. اللہ کے رسول کی وفات سے پہلے قرآن مجید اسی شکل میں جس شکل میں ہم تک ہے، سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک، اس ترتیب کے ساتھ اور ان آیات کے ساتھ تیار تھا. تو یہ ہے ایک اہم بنیادی جو ہے وہ پوائنٹ آف ڈسکشن اینڈ ڈفرینس اس علوم القرآن سے متعلق. ہماری عاصم میں سے بات ہوئی تھی، ہم نے کہا تھا کہ دونوں پہ تفصیلی کتابیں بھی لکھی گئی ہوئی ہیں، اور ہونا یہ چاہیے کہ جو لوگ بھی انٹرسٹ ہوں وہ دونوں کتابوں کو پڑھیں، ان کے دلائل کو پڑھیں،
اور اس کے بعد خود یہ دیکھیں کہ وہ کس رائے پہ زیادہ مطمئن ہے۔ ہم جو ہے وہ ایک سوال اس موقع پہ یہ چھوڑ کے جائیں گے ذہنوں میں، جو سوال بہت اہم ہوگا اس گفتگو کو سالو کرنے میں، اور وہ سوال یہ ہے کہ کیا جو ایک سورے کی آیات کی ترتیب ہے نا، جیسے مثال کے طور پہ سورہ ضحیٰ لے لیں، یا بڑی سورے میں سورہ آل عمران لے لیں مثال کے طور پہ، تو یہ جو آیات کی ترتیب ہے، کیا یہ ترتیب آسمانی ہے یا اجتہادی ہے نا؟ یہ ترتیب وحی کے ذریعے طے ہوئی ہے یا پھر یہ اجتہاد کے ذریعے انسانوں نے طے کری ہے؟ اسی طریقے سے اسی سوال کا ایکسٹینشن یہ ہے کہ یہ جو سورتوں کی ترتیب ہے، کیا یہ ترتیب وحی کے ذریعے آسمانی طور پہ طے ہوئی ہے یا پھر اس کے پیچھے اجتہاد ہے اللہ کے رسول کے بعد؟ اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ یہ ترتیب آسمانی ہے، دونوں ترتیبیں، تو اب اس کے بعد پھر ڈسکشن کا جو ڈائریکشن ہوگا وہ کسی حد تک اس میں اس کا بڑا اثر پڑے گا۔ ہم اس چیز کو جو ہے وہ بہت تفصیل سے اب نہیں جا سکتے، بہت لمبے اس میں آرگومنٹس ہیں، لمبے ڈسکشنز ہیں اور کئی اس کے حصے ہیں۔ ہم اس میں صرف اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ یہ دو موقف ہیں اور ان دونوں موقف کے پیچھے لوگوں کے دلائل ہیں، اور اس میں ایک اہم سوال جو ہے جو اس گفتگو کو حل کرنے میں مدد کر سکتا ہے، کئی سوالات اٹھا سکتے ہیں اس کے علاوہ بھی، تو وہ ایک سوال یہ ہے ہمارے پیش نظر فی الحال، اس پہ ہم لوگ غور کریں کتاب پڑھتے وقت، جو بھی کتاب پڑھیں اس تاریخ سے متعلق، وہ یہ کہ آیات کی ترتیب جو ہے وہ کیا تھی اور سوروں کی ترتیب کیا تھی۔ اسی طریقے سے قراءات کا معاملہ ہے کہ قراءات جو ہے وہ اسی کا حصہ ہیں، تاریخ القرآن، ترتیب القرآن، اور اسی کے ضمن میں یا اسی کے آگے ایکسٹینشن پہ ایک مسئلہ قراءات کا آتا ہے۔ قراءات کے بارے میں بھی شروع سے علماء کے درمیان بہت ہی کمپلیکسٹی کے ساتھ اختلاف رہا ہے، یعنی کوئی بھی ایک یا دو یا تین رائے کے درمیان اختلاف نہیں رہا ہے، بلکہ ایک قسم کی کمپلیکسٹی رہی ہے اس پورے ڈسکشن میں۔ مثال کے طور پہ ایک رائے یہ رہی ہے کہ قراءات جو ہیں وہ ایک سے زائد ہیں اور وہ 7 ہیں، ایک رائے یہ رہی ہے کہ قراءات ایک سے زیادہ ہیں اور وہ 10 ہیں، ایک رائے یہ رہی ہے کہ قراءات 10 سے بھی زائد ہیں، اور ایک رائے یہ رہی ہے کہ قراءات تو کئی، لیکن اس میں سے کچھ جو ہے وہ یقینی ہیں، متواتر جس کو کہتے ہیں، اور کچھ جو ہے وہ غیر متواتر ہیں۔ تو متواتر قراءات کا اعتبار ہوگا، غیر متواتر قراءات کا اعتبار نہیں ہوگا۔ اور ایک رائے یہ بھی ہے، اور ایک رائے یہ ہے کہ نہیں، قرآن کی قرأت صرف ایک ہے۔ تو یہ مختلف رائے موجود ہیں، اور اگین اس کے پیچھے جو ہے وہ اس تاریخ القرآن کا جو پورا ڈسکشن ہے اس کے ضمن میں اس پہ بھی ایک لمبا ڈسکشن موجود ہے۔ تو میں اپنی گفتگو میں یہ پسند نہیں کروں گا کہ کسی ایک کو ہم ترجیح دے دیں متفق طور پہ، تو ہم یہ کوشش کریں گے کہ اس کی طرف اشارہ کریں، اور اس کے بعد پھر تفصیل سے ہم لوگ اس پہ مطالعہ کرنے کے بعد الگ الگ اپنے اپنے لحاظ سے بہت ہی آزادی کے ساتھ یہ فیصلہ کریں کہ ہم کس چیز سے مطمئن ہیں، ہمارا جو وہ ہے وہ کس چیز سے مطمئن ہے، اس کی حکمتیں کیا پیش کی گئی ہیں لوگوں نے۔ اچھا، اس پہ ہم تفصیل سے اس لیے بھی نہیں جا سکتے کہ اگر ہم تفصیل سے اس پہ گفتگو کریں گے تو اس طرح کے کسی ایک ہی موضوع پہ ہم پورا سیشن چلا جائے گا ہمارا، اس لیے بھی ہم نہیں چاہتے کہ ہم کسی ایک موضوع پہ پارٹیکولر اختتام تک کنکلوژن نکال لیں۔ تو یہ ایک اہم موضوع تھا جس کا اوور ویو جو ہے وہ ہم نے پیش کرنے کی کوشش کری ہے، شاید سوال جواب کے سیشن میں مزید اس پہ کچھ گفتگو ہوگی۔ اسی طریقے سے ایک جو ہے وہ چیز مکی اور مدنی کی تقسیم ہے، اور اس کی تفصیل یہ ہے کہ ہم جانتے ہیں اللہ کے رسول کی زندگی کا ایک حصہ، بڑا حصہ نبوت کے بعد مکے میں رہا، اور ایک بڑا حصہ جو ہے وہ مدینے میں رہا۔ مکے میں بھی آپ نبی کے طور پہ جب رہے تو آپ کے پاس وحی آتی تھی، اور مدینے میں آپ رہے تب بھی وحی آتی تھی۔ تو جو وحی مکے میں آئی اس کو مکی کہتے ہیں، اور جو وحی مدینے میں آئی اس کو مدنی کہتے ہیں۔ البتہ اس کی تقسیم بہت ہی کلیئر طریقے سے نہیں طے ہے، تو ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک سورہ جو ہے وہ مکی ہو لیکن اس میں بعض آیات مدنی بھی ہوں، یا ایک سورہ مدنی ہو اور اس میں بعض آیات مکی بھی ہوں۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک پورے سورہ مکی ہو اور ایک پوری سورہ جو ہے وہ مدنی ہو۔ تو یہ چاروں گویا کی پاسبلٹیز ہیں اور موجود ہیں۔ اچھا، اس کی اہمیت کیوں ہے مکی اور مدنی آیات کو سمجھنے کا یا جاننے کا، اور اس کے ذرائع کیا ہیں، اس کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ فلاں سورہ یا فلاں آیت جو ہے وہ مکی ہے یا مدنی ہے۔
تو اس کی حکمت یہ ہے کہ جو مکے کا دور تھا اس کی اپنے الگ صورتحال تھی، اس کے الگ اپنے ایک سینیریو تھا، اور اس کے الگ اپنے تقاضے تھے. تو ان تقاضوں کے حوالے سے جو وحی آتی تھی اس کا ایک اپنا الگ رنگ ہوتا تھا، اپنا الگ اسلوب ہوتا تھا، اور اپنے الگ جو ہے وہ فوکسڈ مضامین ہوتے تھے. اسی طریقے سے وہ آیات جو مدینے میں ہوئی تو مدینے کے حالات بالکل ہی بدل چکے تھے، یا یہ کہ ایٹ لیسٹ مکے سے بالکل ہی ڈیفرنٹ تھے. تو اس ڈیفرنٹ حالات میں ایک ڈیفرنٹ گویا کی خطاب اور ڈیفرنٹ کلام کی رعایت کی گئی. تو اب اس کے جاننے کے دونوں طریقے ہیں. بہت سی آیات یا بہت سی صورتوں کے بارے میں روایت کے ذریعے، اور جو گویا کہ ہمارے پاس سلسلہ ہے، ایک کنٹینیو سلسلہ ہے اس کا معلومات کا، اس کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ فلاں سورہ مکی ہے یا فلاں سورہ جو ہے مدنی ہے، یا فلاں آیات مکی ہے یا فلاں آیات مدنی ہے. اسی طریقے سے خود آیات کو پڑھنے سے یا سورہ کو پڑھنے سے بھی اس کا ایک رنگ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سورہ جس طرح کے موضوعات کو ڈسکس کر رہی ہے، جس اسلوب میں ڈسکس کر رہی ہے، اور جو کلر اس کا ہے پورا، وہ خود بھی ایک بڑی حد تک رہنمائی کرتا ہے کہ یہ کس اس میں ہوگی، سیاق میں ہوگی، کس طرح کی صورتحال میں نازل ہوئی ہوگی. یہاں پہ یہ بھی وضاحت ضروری ہے کہ یہ چیز اتفاقی چیز نہیں ہے، اتفاقی یا یہ کہ متفق علیہ چیز نہیں ہے کہ ہر مکی اور ہر مدنی پہ، یعنی ایچ اینڈ ایوری آیت اور سورے پہ اتفاق نہیں ہے کہ فلاں مکی ہوگی اور فلاں مدنی ہوگی. اس بات میں علماء مفسرین کے درمیان اختلاف کی گنجائش ہے کہ کسی آیت یا کسی سورے کے سلسلے میں ان کے درمیان اختلاف ہو جائے کہ بعض لوگ کہیں کہ یہ مکی ہے اور بعض لوگ کہیں کہ یہ مدنی ہے. اس بات کی بھی گنجائش ہے. اس کے بعد ہم نے ذکر کیا ایک بہت اہم موضوع جو ہے وہ اسباب نزول کے حوالے سے ہے. اسباب نزول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی آیت کس وجہ سے نازل ہوئی، یعنی کیا ریزن بنا، کوئی ایسا واقعہ، پارٹیکولر ایونٹ، پارٹیکولر ایسی کوئی چیز پیش آئی، آکرنس یا ایسی کوئی چیز ہوئی جس کے نتیجے میں ضرورت پڑی کہ وحی آئے. یعنی مثال اگر دیکھیں، اس میں مثالیں بھری پڑی ہیں. ایک مثال دیکھیں بہت مشہور کی، حضرت زید اور حضرت زینب ہے نا، حضرت زید اور حضرت زینب کی شادی کا واقعہ ہوا، اور اس کے بعد پھر وہ شادی مختلف وجوہات کی بنا پہ، جس میں مفسرین کے درمیان اور مورخین کے درمیان اختلاف ہے، وہ شادی چل نہیں سکی. یہ دونوں لوگ اللہ کے رسول کے بہت ہی قریب تھے، دوسرے لفظوں میں ان کے گھر کے حصہ تھے دونوں لوگ. تو ایک بڑی ان دونوں کی شادی بھی اللہ کے رسول نے خود طے کری تھی، خود کروائی تھی. تو اب ایسے میں ایک بڑی ایک چیلنجنگ صورتحال تھی. تو ایسے میں کیا ہو؟ تو اس کے بعد پھر ان کے اس مسائل کو لے کے اللہ سورہ احزاب میں باقاعدہ آیات نازل ہوئی، جس میں حضرت زید کا نام بھی آیا، فلما قضا زید منہا. تو یہ ایک واقعہ کہ بھی ایک واقعہ ہوا، اس واقعے نے ڈیمانڈ کی کہ اس واقعے کو سالو کرنے کے لیے ایک وحی نازل ہو، اور اس کے بعد پھر ایک وحی نازل ہوئی. عموماً ظاہر سی بات ہے، واقعات تو روزمرہ کی زندگی میں مستقل ہوتے رہتے ہیں، تو ہر واقعے کو لے کے وحی تو نہیں آ سکتی تھی. تو ایسے واقعے کو لے کے براہ راست قرآن میں وحی آئی ہوں گی، یعنی یہ ہمارا ایک پرسنل وہ ہے اپینین کہ ایسے واقعات کو لے کے قرآن کی شکل میں وحی آئی ہوگی جن واقعات کے تعلق اس نوعیت کا رہا ہوگا جو ہمیشہ جو ہے رہتی دنیا تک میں جن کے واقع ہونے کے امکانات ہوں، تو اس کی رہنمائی ہمیشہ کے لیے پیش کر دی گئی. بہت سے واقعات اس نوعیت کے رہوں گے کہ وہ بہت ہی مخصوص اس تاریخ کے، اس سوسائٹی کے مسائل رہے ہوں گے، اور ان کے ریپیٹیشن کا جو ہے وہ بہت زیادہ پاسبلٹی نہیں رہی ہوگی یا اس کے ہمیشہ رہنے کی. تو ان کے حالات جو ان کے معاملات اللہ کے رسول نے خود جو ہے وہ حل کر دیے ہوں گے، بنا اس کے کہ اس کو قرآن مجید کا ایک حصہ بنایا جائے سے متعلق سولوشن کو یا حل کو. یہ ایک لائٹ نوٹ پہ ہماری ایک وہ چیز پہ وہ اپینین. تو گوئنگ بیک اپنے پوائنٹ پہ، تو یہ اسباب نزول اسے کہتے ہیں کہ بھئی کوئی واقعہ، کوئی وجہ بنی جس کی وجہ سے آیت نازل ہوئی. تو اس کی اہمیت اس لیے ضروری ہے کہ جب ہم کو وجہ پتہ چل جاتی ہے تو پھر ہم کو اس آیت کی روح پتہ چل جاتی ہے، اس آیت کے مفہوم کی وسعت پتہ چل جاتی ہے، اس کے مقاصد پتہ چل جاتے ہیں کہ اچھا یہ اس کا آبجیکٹیو جو ہے وہ یہ تھا، اور اس کی معنویت یہ تھی. اس طریقے سے اس کی جو وسعت ہے اور اس کی جو گہرائی ہے وہ ہم کو پتہ چل جاتی ہے. اس لیے اس کی اہمیت گویا بہت واضح ہے. یعنی آپ یہ سمجھیں اپنے لائف کو گویا سامنے رکھتے ہوئے کہ کوئی واقعہ ہوا ہمارے یہاں، اس واقعے میں ایک چھوٹا سا حصہ نکال کے
यानी एक लड़ाई हुई, लड़ाई में ये हुआ वो हुआ, फलां ने फलां को किया, फलां को किया, आखिर में एक कोई हिस्सा आप तक पहुंचे कि भाई फलां ने फलां को मार दिया था, लेकिन अब पूरा आपके सामने अगर पस मंजर नहीं है, सियाक नहीं है, तो वो आपको मुकम्मल गोया की मालूमात नहीं दे सकेगा, और आप इस बात पे कादिर नहीं होंगे कि आप सही पोजीशन बना सकें उस पूरे केस को लेके, उस पूरे मामले को लेके। लेकिन अगर इसके बिलमुकाबिल आपको उसका बैकग्राउंड, उसकी तफसीलात पता चल जाए, तो आपके सामने उस जुमले की मानवियत से वाज़ेह होगी कि अच्छा ये वजह थी जिसकी वजह से ये जुमला हुआ। तो इसी तरीके से इसकी अहमियत बहुत ज्यादा है असबाब नुज़ूल की। असबाब नुज़ूल पे भी शुरू से मुख्तलिफ किताबें मुस्तकिल लिखी गई हैं। वाहिदी की बहुत मशहूर किताब है असबाब नुज़ूल पे, और भी बहुत से लोगों ने लिखा है। आमतौर से जो तफासिर हैं उनमें असबाब नुज़ूल को तफसीर के ज़िम्न में पेश किया जाता है। कोई भी आयत जब पेश करते हैं अगर उसके मुतालिक सबब नुज़ूल की है आयात या रवायात, तो वो पेश की जाती हैं। अमूमन असबाब नुज़ूल की जो रवायात हैं उसको लेके ये समझा जाता रहा है कि असबाब नुज़ूल के नाम से जो भी रवायात आई हैं, गोया कि उसका मतलब ये कि इन वाकयात के जरिए या इन वाकयात की वजह से ये आयत नाजिल हुई, पर्टिकुलर आयत। बाद में इसमें शाह वलीउल्लाह दहलवी ने एक बहुत अहम गोया कि इजाफा किया, इस बहस को एक अलग डायरेक्शन दिया, बहुत ही अहम डायरेक्शन, और वो ये था कि जब ये कहा जाता है रवायात में कि फलां आयत फलां वजह से नाजिल हुई, या फलां वाकया जो है वो सबब नुज़ूल हुआ फलां आयत का, तो इसका मतलब जरूरी ये नहीं होता कि इसी पर्टिकुलर इवेंट या वाकये की वजह से ये आयत नाजिल हुई, बल्कि एक बड़ी पॉसिबिलिटी इस बात की होती है कि आयत मौजूद थी और ये वाकये को सॉल्व करने के लिए इस आयत को हवाला देके उस वाकये को सॉल्व किया गया। तो गोया आयत का असल सबब नुज़ूल नहीं ये वाकया था, बल्कि ये वाकया भी इस आयत के तहत हल किया गया। ये शाह वलीउल्लाह ने एक उसमें इजाफा किया, बहुत ही अहम। उस इजाफे की एक अहम वजह यह भी थी कि बहुत सी मुतअद्दिद बार ऐसा देखेंगे कि एक ही आयत को लेके कई सबब नुज़ूल जो है वो अहादीस की और तफासिर की किताबों में हमको मिलते हैं। तो ऐसे में अब हमारे सामने एक ऑप्शन ये होता है कि हम दोनों में से किसी एक को ही सही माने, एक को गलत मान लें। अब सवाल ये कि एक को अगर सही मानते तो एक को गलत मानते, तो किस अथॉरिटी पे हम ये काम करेंगे कि एक को सही माने एक को गलत। बसा औकात इंटरेस्टिंगली ऐसा भी होता है कि किसी एक ही हदीस की किताब में एक आयत की सबब नुज़ूल के तौर पे दो अलग अलग वाकयात जिक्र हों। अब ऐसे में ये मसला और बड़ा बन जाता है। इफ आई एम नॉट मिस्टेकन तो गालबन सूरह तहरीम की जो आयात हैं, इब्तिदाई आयात अज़वाज से मुताल्लिक जो पूरा वाकया हुआ था, उन आयात की सबब नुज़ूल को लेके खुद सही बुखारी के अंदर दो अलग अलग सबब नुज़ूल के तौर पे रवायात या किस्से मौजूद हैं। अब सवाल यह है कि एग्जैक्ट जो सबब अगर बना होगा उन दोनों में से कोई, तो वो एक ही रहा होगा, दोनों तो बन नहीं सकते। तो यह माने कि एक उसका असल सबब नुज़ूल रहा होगा और दूसरा जो है वो उसके तहत उसको अल्लाह के रसूल ने सॉल्व किया होगा। तो ये एक बहुत अहम चीज है जो हमारे सामने रहनी चाहिए सबब नुज़ूल के हवाले से। दूसरा एक बहुत अहम पहलू ये है कि सबब नुज़ूल के हवाले से उमूमन जो है जो रवायात मौजूद हैं, उन रवायात के बारे में उनकी कुव्वत को लेके और उनकी गोया ऑथेंटिसिटी को लेके बहुत ज्यादा सवालात हैं, और आम तौर से मुफस्सिरीन के यहाँ और उलमा के यहाँ इस बात का एतराफ है और इस बात को गोया की तस्लीम किया गया है कि सबब नुज़ूल को लेके जो रवायात हैं हमारे पास, वो रवायात उस तरह की और उस दर्जे की कवी और मजबूत नहीं है कि उस पर मुकम्मल एतमाद किया जाए बिना गोया की तहकीक के एक लंबे मरहले से गुजारे बगैर। इसीलिए जो असबाब नुज़ूल पे किताबें उनमें बड़ी शराइत पेश की गई हैं कि फला फला शराइत जब तक मुकम्मल नहीं हो तब तक जो है वो सबब नुज़ूल की उन रवायात को कबूल नहीं किया जाना चाहिए। तो एक बड़ा मसला ये कि हम यानी जो भी सबब नुज़ूल का मामला होगा उसमें ऑथेंटिसिटी को लेके बहुत ही एहतियात और केयरफुल होने की जरूरत है। दूसरी तरफ एक बहुत अहम पहलू जो है सबब नुज़ूल को लेके, और उसका ताल्लुक इमाम फराही से है, और वो ये है इमाम फराही का ये कहना है कि सबब नुज़ूल का एक जो सोर्स है वो तो हमारे पास कॉमन मौजूद है कि भाई हम रवायात के जरिए सबब नुज़ूल को समझने और जानने की कोशिश करते हैं। उनका कहना यह है कि सबब नुज़ूल का एक दूसरा सोर्स भी है और वो बहुत ही अहम और बहुत ही स्ट्रांग सोर्स है, और वो है खुद कुरान। तो कुरान की आयात अपने जो उनका ऑर्डर है, अरेंजमेंट है और उनका जो
वो एक कोहेरेंस है, तरतीब है, वो सारी चीजें उसको अगर गौर किया जाए, उस पर तदब्बर किया जाए गहरा, तो वो खुद उससे ये गोया कि क्या कहते हैं, उसको डिडक्ट किया जा सकता है, इन्फर किया जा सकता है कि ये आयात किस तरह के वजूहात की बुनियाद पे और किस तरह के सियाक में किन असबाब की वजह से ये आयात नाजिल हुई या हुई होंगी। और ये जो अंदर से निकल के आती है चीज तदब्बर के बाद, ये उनका मानना है कि ये चूंकि बराह रास्त कुरान से माखूज होती है, ये सबब ये शान, तो इसकी अहमियत जो है वो कहीं ज्यादा होती है, इसमें जो कुव्वत होती है वो ज्यादा होती है। तो ये सबब नुज़ूल के हवाले से एक अहम बात थी जो हमारे सामने रहनी चाहिए रहे। इसके बाद हम आते हैं मुहकम और मुतशाबिह पे। तो मुहकम और मुतशाबिह को लेके भी एक बड़ी गुफ्तगू है उलूमुल कुरान की किताबों में भी, उसूल तफसीर की किताबों में भी, और खुद फिर तफसीर की किताबों में भी, जब उसकी प्रैक्टिकल उसका मसला आता है, एप्लीकेशन का। मुहकम और मुतशाबिह के हवाले से एक बात ये जहन में रहे कि कुरान ने एक जगह पूरे कुरान को मुहकम कहा है। किताब मुहकमत आयातुहु, ये एक ऐसी किताब है जिसकी तमाम आयात जो है वो मुहकम है। इसी तरीके से एक जगह कुरान मजीद ने पूरी किताब को जो है वो मुतशाबिह भी कहा है, वो है किताब मुतशाबिहा, एक ऐसी किताब नाजिल करी जो मुतशाबिह है। लेकिन फिर एक जगह कुरान ने कुरान के बाद हिस्से को मुहकम कहा और बाद हिस्से को मुतशाबिह कहा। तो जहां पे पूरे को मुहकम और पूरे को मुतशाबिह कहा, वहां पे तो कोई मसला नहीं है। वहां पे तो ये है कि मुहकम जो है वो ऐसी किताब को कहते हैं जो बहुत ही हिकमत से भी भरी हो और जो बहुत ही पायदार और मजबूत भी हो। तो जाहिर सी बात है कि पूरा कुरान जो है वो हिकमत से भी लबरेज है और बहुत ही पायदार और मजबूत है। और जब पूरे कुरान को मुतशाबिह कहा गया, तो उससे मुराद ये है कि पूरा कुरान जो है वो आपस में एक ही लेवल पे है। यानी आप कुरान में किसी इंसान के बस में ऐसा नहीं है कि वो ये कह सके कि फला आयत से ज्यादा अच्छी है, आला है, अफजल है, या फला सूरे से ज्यादा अफजल है। तो मुतशाबिह जो है वो लफ्ज में कहते हैं एक दूसरे के मानिंद, एक दूसरे के जैसे। तो गोया पूरा कुरान अपनी क्वालिटी में और अपनी बरतरी में और अपनी गोया अफजलियत में और अपने एजाज में एक दूसरे के बिल्कुल ही टक्कर में है गोया। अलबत्ता जब आता है कि मुहकम और मुतशाबिह कुछ हिस्सा कुरान का है और कुछ हिस्सा नहीं है, तो वहां पे क्या मतलब होता है वो ज्यादा अहम है और उसी पे अहम डिस्कशन है उलूमुल कुरान की किताबों में। इसके हवाले से उमूमन ये माना जाता है कि कुरान का एक हिस्सा ऐसा है जो इंसान समझ सकता है, गोया उसका मतलब क्या है, उसका मफहूम क्या है, वो इंसान समझ सकता है। लेकिन एक हिस्सा कुरान का ऐसा है जिसका मतलब इंसान समझ नहीं सकता, उसके क्या मतलब है, उसे क्या माने हैं, उसे क्या मफहूम है, ये हम समझ नहीं सकते। तो अब सवाल ये आता है कि ये कौन बताएगा कि कौन हिस्सा है जो समझ सकता है और कौन हिस्सा है जो नहीं समझ सकते हैं, उसकी क्या गोया की सोर्स होगा इस जानने का, इस इंफॉर्मेशन का। तो इस हवाले से कोई बहुत ही मजबूत और मुत्तफक ऐसी कोई हमारे पास सोर्स नहीं है, टूल, कि जिसकी बुनियाद पे हम ये फैसला कर सकें। तो ऐसे में क्या हुआ कि हम देखते हैं तफसीरों को पढ़ते हुए कि बहुत सी आयात को जहाँ पे ऐसा लगता है कि गोया माने वादे नहीं हो पा रहे हैं या कुछ वजह है किसी तरह का, तो उसमें अमूमन जो है वो हम इजीली उसको देखेंगे कि मुफस्सिरीन उसको मुतशाबिह में रख के आगे बढ़ जाएंगे। और जब मुतशाबिह में रख देते हैं तो गोया फिर ये होता है कि अब इन आयात को समझना इंसान के बस में नहीं है, इससे दूर रहना है, या ये हमारे उसकी चीज नहीं है समझने की। और मुहकम वो है जिसका मतलब वाज़ेह हो, ये एक मशहूर राय है। लेकिन एक और राय है जो इससे ज्यादा मजबूत भी है, और वो ये है कि कुरान का एक तो हुआ मुहकम मुतशाबिह पूरे कुरान का, दूसरा ये है कि कुरान का जो मतलब है इसको थोड़ा सा उससे भी समझें, कनेक्ट करके उसको क्या बोलते हैं मंतिक और फलसफे की लैंग्वेज में। एक चीज होती है किसी जुमले का या किसी लफ्ज का माना, उसकी मीनिंग क्या है या उसका कनोटेशन क्या है, और एक चीज होती है किसी लफ्ज या उस माने की हकीकत क्या है, उसको अरबी में जो है वो माहियत या कुन्ह कुन्ह कहते हैं, तो वो उसकी हकीकत क्या है। तो कुरान में कोई ऐसी आयत तो नहीं है या कोई ऐसा हिस्सा तो नहीं है जिसका मतलब नहीं समझ सके हम, जिसका माना नहीं समझ सके, बल्कि ये तो पूरा का पूरा कुरान आया ही है एक ऐसी लैंग्वेज में और ऐसे उसलूब में जिसका माना और मतलब हर कोई समझ सकता है, और इसी गरज से आया है गोया कुरान। अलबत्ता एक बड़ा हिस्सा ऐसे मानी पे मुश्तमिल है कुरान की जिसका ताल्लुक हमारी दुनिया से नहीं है,
یا ہماری فطرت سے نہیں ہے، ہمارے اس لمیٹڈ جو یونیورس ہے اس سے نہیں ہے، اور ہم کو یہ پتہ ہے یہ چیز کہ ہم جو مطلب سمجھتے ہیں اس کے پیچھے ہمارا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے جو اس کے مطلب کو سمجھاتا ہے۔ تو اس کی ایک مثال یوں سمجھیں کہ اگر ہم نے گلاس کو دیکھا ہوا ہے اور اس کے بعد پھر ہمارے سامنے کوئی کہے گا گلاس، تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہاں گلاس کی یہ شکل ہے، یہ اس طرح کا ہوتا ہے۔ لیکن اگر کسی نے گلاس نہیں دیکھا ہے تو اس کے لیے یہ لفظ بھی، سمپل سے لفظ بھی، اس کی حقیقت تک اس کو نہیں پہنچا پائے گا۔ تو اسی طریقے سے وہ معنی قرآن کے جن کا تعلق گویا ماورائے طبیعت سے ہے اور میٹا فزیکل یا ٹرانسینڈنس سے متعلق ہے، تو اس کی حقیقت نہیں سمجھ سکتے ہم، لیکن اس کا مطلب سمجھ لیں گے۔ اب اس کی مثال کیا ہے؟ بہت واضح سی کہا گیا کہ ہماری روح نکل گئی ہے نا، ہم یہ کہتے ہیں کہ روح ہماری نکل گئی، اس کے لیے قرآن نے بہت سی تعبیریں استعمال کی ہیں۔ تو ہر کوئی اس کا مطلب سمجھ جاتا ہے، روح نکلنے کا مطلب یہ کہ بھئی انسان کے اندر سے کوئی روح تھی، کوئی چیز، روح نکل گئی اور اب وہ بے جان ہو گیا۔ لیکن اس روح کا مطلب کیا ہے، یعنی اس روح کی حقیقت کیا ہے، یہ انسان اس وجہ سے نہیں جان سکتا کیونکہ یہ اس کی اپنی طبعی زندگی سے بالکل ہی پرے چیز ہے، اس سے بالکل ہی ماورا ہے۔ تو گویا یہ کہہ لیں کہ قرآن کا مطلب جو ہے وہ تو پورے قرآن کا سمجھ میں آنا چاہیے اور آ سکتا ہے، البتہ بعض ایسی چیزیں ہیں جس کا تعلق ہماری جو لمٹس ہیں اس لمٹ سے پرے ہے، اس لیے ہم اس کی حقیقت کو نہیں سمجھ سکتے، البتہ ان آیات کے مطلب اور مفہوم کو تو ہم کو سمجھنا چاہیے اور اس کی کوشش کرنا چاہیے۔ چنانچہ اس بنیاد پہ کہ بھئی ہو سکتا ہے کہ فلاں آیت متشابہ ہو، کوئی ہم سے کہے کہ نہیں ابھی شاید کو تم مت سمجھنے کی کوشش کرو، یہ غلط ہے، تو یہ کسی کو حق نہیں ہے۔ وقت بتا رہے ہیں کم ہو چکا ہے، تو اب ہم جلدی سے ایک آخری چیز کو کور کریں گے کئی چیزوں کو چھوڑتے ہوئے، اور وہ ہے نسخ کا مسئلہ، منسوخ، ناسخ اور منسوخ کا۔ تو عموماً جو ہے وہ یہ رائے مشہور ہے کہ قرآن کا ایک حصہ جو ہے وہ ناسخ ہے اور ایک حصہ منسوخ ہے، یعنی ایک حصہ ایسا ہے جو دوسرے حصے کو انویلڈ کر دیتا ہے یا ایبروگیٹ کر دیتا ہے، اس کی جو ویلیڈیٹی ہے، اس کی جو افادیت ہے، اس کی جو معنویت ہے، اس کو ختم کر دیتا ہے گویا۔ تو گویا یوں مان کے چلیں کہ دو الگ الگ طرح کی اپوزٹ آیات ہوں گی اور دونوں کے الگ الگ مفہوم ہوں گے، تو ان دونوں میں سے ایک آیت دوسری آیت کو ختم کر کے اپنے مفہوم کو اور اپنے مطلب کو جو ہے وہ باقی رکھنے والی ہوگی۔ یہ ایک مشہور جو ہے وہ مفہوم ہے۔ البتہ علماء کے درمیان پھر اس پہ مزید گفتگو ہے کہ نہیں، یہ جو سمپل مفہوم ہے یہ دراصل قرآن کو گویا کہ اس میں پرابلمس ہیں اس مفہوم میں۔ تو اس کے بعد پھر اس نسخ کے مطلب کو کافی براڈ کیا گیا، یعنی نسخ کا جو اوریجنل مطلب ہوتا ہے وہ ایبروگیٹ کرنا ہوتا ہے، لیکن اس کو پھر براڈ کیا گیا۔ تو وہ یہ کہا گیا کہ نہیں، کوئی آیت کسی آیت کو اگر تخصیص کر رہی ہے تو ایک آیت ہے جس میں عمومی حکم دیا گیا ہے، لیکن پھر ایک آیت ہے جس میں ایک مخصوص حکم دیا گیا ہے۔ تو اب اس میں کیا ہے کہ اپوزیشن والا ریلیشن نہیں ہے، ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہے گویا، بلکہ یہاں پہ تو ایک دوسرے کی تفسیر ہے کہ بھئی ایک آیت آئی جس نے یہ کیا کہ نہیں یہ چیز ایک جنرل حکم دیا، اور اس کے بعد پھر ایک اور آیت آئی جس نے اس جنرل میں سے ایک پارٹیکولر چیز کو ایک خاص گویا کہ وہ دیا۔ تو یہ ہوا کہ نہیں اس میں تخصیص ہے یا اس میں پھر قید ہے، شروط لگائی گئی ہے، ایک آیا جنرل حکم اور اس کے بعد پھر یہ آیا کہ نہیں اس حکم کو فالو کرنے کے لیے یہ شرط بھی ضروری ہے۔ تو اس طریقے سے اس کو جو گویا کافی براڈ کر دیا گیا۔ تو اس طریقے سے نص کو لے کے بھی علماء کے درمیان جو ہے وہ تنوع ہے ان کے موقف میں، اور ایک ڈائیورسٹی ہے اور کائنڈ آف اختلافات موجود ہے۔ اب میرا خیال ہے کہ ہم یہاں پہ اپنی گفتگو کو جو ہے وہ روک کے اب کوشش کرتے ہیں کہ آپ کی گفتگو کو اب سنا جائے یہاں سے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم کو سمجھنے کی اور صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ، جزاکم اللہ خیر۔